बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ भट्ट ऑफिशियल। आज 10 अक्टूबर और जुमे का रोज है। नाज़रीन इकराम, अभी कोई 3 घंटों के बाद मेरे बेटे की बारात जा रही है, लेकिन उसमें से वक्त निकालकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ ताकि तातुल ना आए और आपका मेरा राब्ता टूट ना पाए। खबरें इतनी ज्यादा हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही कि पूरे का पूरा एक दफ्तर फैला हुआ है मेरे सामने। लेकिन आज मैं 2 मौज़ूआत पर बात करूंगा। एक तो ये कि जो मैं मुसलसल कहता चला रहा हूं कि पाकिस्तान खतरे में है, पाकिस्तान टूट रहा है, पाकिस्तान डूब रहा है, बलूचिस्तान के हवाले से और केपीके के हवाले से। एक मेरा मौजू ये होगा और दूसरा इसी नोह का दूसरा वाकया कि तहरीके लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतजाज और एहतजाज की सूरत हाल क्या है, ये एहतजाज क्यों शुरू हुआ। अगर गज्जा के हवाले से है तो इसमें ताखीर क्यों की गई, जिस वक्त खून बह रहा था, मासूम और मजलूम और बेगुनाह फलस्तीनियों का, बच्चों के लुत्थड़े उड़ रहे थे और जो बाकी मादा बच्चे हुए थे वो भूख से बिलक रहे थे, तब तहरीके लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे लगता था कि जैसे ख्वाब खरगोश में है। अब अचानक क्यों ये जागे, हुआ क्या है? क्या एस्टेब्लिशमेंट और तहरीके लब्बैक में कोई दूरी पैदा हुई है? आज इस सवाल का मैं आपके सामने जवाब रखूंगा अपनी दानिस्त के मुताबिक। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं बलूचिस्तान को एक तरफ रखते हुए केपीके की तरफ चलते। आप जानते हैं कि लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद और मेजर तैयब 2 अफसरान के नाम लिए गए हैं, जबकि मेरी इत्तला के मुताबिक 7 अफसरान जान की बाजी हार गए हैं इस ऑपरेशन में। ये कहते हैं कि हमारे 11 जवान भी शहीद हुए। मेरी इत्तला के मुताबिक ये 30 के करीब फौजी जवान हैं जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। अब क्या है, मैं पूरी दयानतदारी से कह रहा हूँ, ईमान के साथ कह रहा हूँ, अनबायस्ड होकर कह रहा हूँ, क्योंकि फौज का एक अपना मिजाज है। जब इनका कोई फर्द किसी सिविलियन के हाथों मारा जाए तो ये एक के बदले 100 अपने जहन में रखते हैं। नाज़रीन, आज 30 लोगों को, मैं नहीं कहता, नाराज उन्हें कहता हूँ, चूंकि मैं कहता चला रहा हूँ ये मामला सियासी है। बहुत सियासी बातें हैं नाज़रीन इकराम जो मैं आपको नहीं बताता। चले मैं एक मिसाल दे। शुमाली वजीरिस्तान के शिमाल में शहर यानी पुररौनक बाजारों से 41 किलोमीटर दूर चिलगोजे के बागात शुरू हो जाते हैं, जो कम से कम 80 मुरब्बा किलोमीटर पर फैले हुए। नाज़रीन इकराम, उस पूरे इलाके से अवाम को महरूम कर दिया गया है। उस इलाके पर फौज का कब्जा है। कब्जे का बहाना क्या है कि जनाब यहाँ दहशतगर्द छुपे हुए हैं, रेगिस्तानों में, टीलों में, दरख्तों पर चढ़े हुए, सुरंगों में छुपे हुए। उस इलाके में अब कोई वजीरस्तानी, कोई वजीर नहीं जा सकता। वजीर कौम है। इसी को जनरलाइज कर लीजिए, इसी की तामीम कर लीजिए। मुख्तलिफ हीलों बहानों से ये हर वो जगह अपने कब्जे में लेते चले जा रहे हैं जिस जगह में कोई भी काबिल कद्र शय मादनियात की सूरत में या जमीन से बाहर किसी फल की सूरत में पाई जाती। उसका एक रद्द-ए-अमल है नाज़रीन इकराम, बलूचिस्तान के अंदर भी और केपीके के अंदर। अब शऊर उस सतह को छूना शुरू हो गया है कि अब हवानीन और सरदारों का दौर खत्म हो चुका। अब अवाम का दौर है, पढ़े लिखे नौजवान का दौर है। उन्हें बखूबी इल्म है कि उनकी सरजमीन के चप्पे चप्पे में क्या पाया जाता। उन्हें बखूबी इल्म है कि ये किस तरह बंदर बांट की जा रही है। उन्हें इल्म है कि सियासी मसलहतों के तहत ये किस तरह अमेरिका को यहाँ स्पेस दी जाती रही है और स्पेस दी जा रही है। बलूचिस्तान मेरे राब्ते है और केपीके में मेरा आना जाना है। बल्कि समझ लीजिए कि एक पाँव मेरा यहाँ होता है, दूसरा पाँव मेरा केपीके में होता है। मेरी यारियां, दोस्तियां, ये 1100 किलोमीटर के बॉर्डर के ऊपर कोई गाँव ऐसा नहीं जहाँ मेरे यार दोस्त ना बसते हो, और जिन घरों के अंदर मेरे फैमिली फ्रेंड, मेरी हैसियत फैमिली फ्रेंड जैसी है, कोई पर्दा नहीं, वो लोग जो पाकिस्तान की बात किया करते, आज उन्हें मैं कहता सुन रहा हूं कि नहीं, हमने पाकिस्तान के साथ नहीं रहा। ये मैं अपने अल्लाह को गवाह करके नहायत दयानतदारी से कह रहा हूं। अगर ये सच बोलना, मसलन किसी को ये बताना कि यार आगे मत जाना, आगे कुआं है, ये ऊपर जो घास नजर आई है घास नहीं है, इसमें पाँव मत रखना नहीं तो कुएं में गिर जाओगे, अगर ये जुर्म है तो ये जुर्म मैं करता रहूंगा। मुझे फख्र है ऐसे जुर्म पे जो अपने मुल्क को डूबता हुआ, टूटता हुआ, बिखरता हुआ देखकर मैं चिल्लाता हूं कैमरे के सामने बैठ। अगरचे मेरी ये आवाज नकारखाने में तूती की आवाज से भी शायद कम अहमियत और हैसियत की हामिल है, लेकिन मुझे और आने वाली नस्लों को
کم از کم میری نسل کو یہ فخر رہے گا جب تاریخ لکھی جائے گی، یہ ویڈیوز اس وقت موجود ہوں گی، ان پہ ورکنگ کی جائے گی کہ ایک شخص چلا رہا تھا طوفان کے آنے سے پہلے، وہ طوفان کا پتہ دے رہا۔ اب کسی کو سمجھ اگر نہیں آتی تو نہ آئے۔ جس دانشمند سے میں پوچھتا ہوں کہ یار کیا یہ مجھے ہی سمجھ ہے، انہیں سمجھ نہیں ہے، وہ مجھے کہتے ہیں نہیں جناب، انہیں پوری سمجھ ہے، بلکہ آپ سے زیادہ سمجھ ہے۔ تو جب میرا سوال ہوتا تو پھر یہ سب کچھ صرف اس لالچ کے لیے؟ انہوں نے کہا حال یہ لالچ نہیں، سیاسی مجبوریاں، اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو باقاعدہ طور پہ پاکستان توڑنے کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں۔ کہا پاکستان میں ہے ہی کچھ نہیں۔ مثلا نواز شریف کا پاکستان میں کیا ہے؟ چلیے بتائیے مجھے۔ دو ٹھپر جیسے اس کے بچے ہیں، دونوں باہر ہیں ارب پتی۔ اگر نواز شریف جیسے لٹیرے کے بچے نہ ہوتے، ہاں سیاستدان ہونا کوئی جرم نہیں، میراج حالت بھی سیاستدان، کچھ بھی نہیں ہے، 600 روپیہ نہیں ہے اس کے پاس۔ میرے شہر میں میاں مسعود ساری زندگی وہ ویگن پہ جاتا رہا ہے اجلاس اٹینڈ کرنے، ویگن پہ ہی واپس آتا رہا ہے، ساری زندگی گاڑی اس نے نہ اس کے پیسے تھے فالتو، نہ گاڑی لی۔ اکبر مناس، جب میں ماضی کی طرف دیکھتا ہوں، فلیش بیک کرتا ہوں، وہ وزیر ہو گیا، کوئی 11-12 مہینے وزیر رہا، بعد میں وزارت سے نکال دیا گیا۔ اسی 3 مرلے کے گھر میں اس کی موت واقع ہوئی۔ تو میں اکثر کہا کرتا ہوں جائیے دیکھیے سہیل وڑیچ کی، جو ان کی ہڈیاں ببھورتا ہے، انہی کے لیے کام کرتا ہے، اس کی صحافت نہیں، ایک گزٹ ہوتا ہے، جو گزٹ جاتی عمرہ کی تعریف اور تصنیف میں قصیدہ بازی ہوتی ہے۔ اس نے کتاب لکھی نواز شریف پر، غدار کون، انٹرویوز کیے، ان انٹرویوز میں اس نے ماضی کی تصاویر بھی دے دی۔ آپ نواز شریف کی جس دن شادی ہوئی ہے، اس کے گلے میں پڑا ہوا وہ سہرا جسے کہتے ہیں لگا ہوا، وہ اس وقت زیادہ سے زیادہ ہوگا 50-60 روپے کا، جو گلے میں ہار پڑا ہے، روپے کے نوٹ لگے ہوئے، اس سے دیکھ کر آپ کو اس کے گھر کی معاشی صورتحال کا پتہ چلے گا۔ اس کے آس پاس اس کی پھوپھیاں، چچی، تائی، تائے، ماموں، سارے دیکھ لیجئے، سارے غربت کے مارے ہوئے کشمیری آس پاس بیٹھے ہوئے ہیں۔ کب کی بات ہے؟ 1973 میں نواز شریف کے پاس گاڑی کون تھی؟ مورس گاڑی تھی، وہ جو کم از کم اس وقت بھی 28 سال پرانی تھی، 27-28 سال پرانی، اور رنگ کروا کے اسی پہ ان سڑکوں پہ وہ پھرا کرتا تھا۔ ان سے ذرا پوچھئے کہ ان کا پراپرٹی ٹیکس کیا تھا، انہوں نے کبھی انکم ٹیکس کیا دیا ہے، آپ کو واضح ہو جائے گا۔ آپ کو یہ بھی اچھی طرح یاد ہے کہ شہباز شریف ہنک ہے، فاتر العقل ہے، پاگل آدمی ہے، کبھی کبھی اس کے منہ سے جھاگ کے ساتھ الفاظ نکل جاتے ہیں۔ اس نے کہا میں ایک غریب مزدور کا بیٹا ہوں۔ دوسری طرف جب اس سے پوچھا گیا بی بی ٹک ٹاکر سے، اس نے کہا جی ہمارے تو دادا بڑے رئیس تھے، ہمارے تو دادا پردادا۔ تو ناظرین کرام، یہ لوگ لوٹ کر کھا گئے۔ ایک طرف ایسے لوگوں کو پوری قوم پر مسلط کر کے منہ پہ تمانچہ مارا گیا ہے، اور انہیں چیلنج کیا گیا کہ کر لو جو ہونا جی، اور ہم بیٹھے ہوئے دیکھیں یہ جو چالان ہو رہے ہیں۔ آپ کو علم ہے، جائیے کسی چوکی کے انچارج سے پوچھ لیں کہ تجھے حکم کیا ہے۔ حکم یہ ہے کہ 100 چالان روزانہ کرنا، نہیں تو اپنی جیب سے پیسے دینے پڑیں گے، 2000 روپے پر چالان۔ جتنی چوکیاں ہیں وہ ذرا گن لیں، 4 ارب روپیہ ماہانہ۔ یہ 4 ارب روپیہ کسی قومی خزانے میں نہیں جاتا۔ ناظرین کرام، یہ میں آپ کو دیانتداری سے کہہ رہا ہوں، آپ پوچھ کے دیکھ لیں۔ یہ سواب دیدی فنڈ، سواب دیدی فنڈز، ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کا کوئی جانچ پڑتال نہیں ہوتی، کہیں لکھا نہیں جاتا، کہیں پڑھا نہیں جاتا، کہیں حساب کتاب نہیں ہوتا اس کا۔ یہ سارے کا سارا سرمایہ یا تو اپنی جیب میں، اپنے بینکوں میں، اپنے قریبی لوگوں کو، اور یا پھر اپنے بوتھوں کی تشہیر پر ایک رد عمل ہے۔ دوسری طرف آپ نے دیکھ لیا، وہ کیا نام ہے اس کا، سلطان راجہ، وہ چیف الیکشن کمشنر، اس نے کہا جی انتخابات کروائیں۔ کیا وہ کہہ سکتا ہے خود انتخابات کروائیں؟ ناظرین کرام، میں آپ سے کہتا رہا ہوں کہ سیاست نہ تو کوئی نیک آسمانی سرگرمی ہے، اور نہ یہ شطرنج کی بساط ہے کواکب کچھ نظر آتے ہیں، کچھ نیچے کچھ اور چل رہا۔ آپ کو علم ہے کہ میں کہتا چلا رہا ہوں کہ اس وقت دونوں ایک دوسرے کے ساتھ سازشوں میں مصروف ہے، حالانکہ بظاہر آپ کو ایک نظر آتے۔ کیا چیف الیکشن کمشنر سے یہ کوئی توقع کر سکتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے اس کے ذریعے یہ فاسد نظام قائم کروایا، وہ ان کے نظام کو خراب کرنے کے لیے، کمزور کرنے کے لیے اتنی جرأت کا مظاہرہ کریں؟ نہیں، یہ اسے کہا گیا ہے انہیں سبق سکھانے کے لیے کہ سیدھے ہو جاؤ، بندے دے پتر بن جاؤ، وہ سیدھے ہو جائے۔ مولا علی کا قول ہے کہ کمینے شخص کی پہچان یہ ہے کہ اگر اس کے سامنے جھکتے چلے جاؤ تو گلے، اور اگر اس کے سامنے کھڑے ہو جاؤ عزت کے ساتھ، آنکھیں نکال کر، تو پاؤں پڑ جاتا ہے۔ یہ اتنا گھٹیا خاندان ہے کہ ان کی پوری تاریخ گواہ ہے۔ یہ معاہدے کر کے آئے، میں نے اس وقت کہہ دیا تھا کہ منہ چھپاتے پھرے، اب قومی اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر انہیں کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس امن معاہدے۔ باقی سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اس ملک کا معاشی طور پر بیڑا غرق ہو چکا ہے۔ دھیان رکھیے، یہ کوئی اتنا لمبا چوڑا راکٹ سائنس نہیں ہے کہ کتنے قرضے لیے جا رہے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں وہ قرضے۔
पंजाब के अंदर जो कर्जे लिए जा रहे हैं, पंजाब आधा पाकिस्तान है, ये अगले 100 साल में भी ये कर्जे नहीं उतार सकते। ये कर्ज क्यों लिए जा रहे हैं? और फिर पंजाब के अंदर फोकस इनका लाहौर पर है। मुनाफकत की, कसावत कल्बी की, छोटेपन की ये हालत है कि इनका ख्याल है कि लाहौर को चमका दो, सुखा दो, मौज कर दो, जगह जगह अर्शे फैला दो घास के, हर तरफ जो भी देखे वो देखे कि यहाँ सुबह रात हर वक्त राउंड द क्लॉक लोग साफ कर रहे हैं लाहौर को, ताकि कम से कम लाहौर का वोटर वापस आ सके इनकी तरफ। ये प्राइम मिनिस्टर, वजीर आला बन पाए या ना बन पाए, चलो फिर कभी सही, कम से कम पार्लियामेंट तक पहुंचते रहे ये, और आपको कर्जों के जाल में ये फंसाते चले जा रहे हैं। मुल्क की मुईशत तबाह हो चुकी है, सियासियत तबाह हो चुकी है, अदारे बर्बाद हो चुके हैं, अवाम के अंदर गम व गुस्से की इंतहा बुलंद से बुलंदतर होती चली जा रही है। नाज़रीन, सब कुछ बर्बाद हो गया इस मुल्क का इनके हाथों। अब क्या है? 272वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, आप जरा उसका इलामिया पढ़िए, क्या है उसमें? बजाय इसके के इतराफ किया जाए कि ये मसाइल सियासी है, बलोचिस्तान का मसला सियासी मसला है, फौजी और अस्करी नहीं, केपीके का मसला अस्करी नहीं सियासी है। बजाय इसके कि ये कहा जाए कि हम जनाब बिल्कुल ये हमारे अपने भाई बंद हैं, हम इन्हें बुलाते हैं, बुलाकर पूछते हैं कि है क्या, इनके मशरान को बुलाकर पूछे क्या है। नहीं, वही जुबान, तोप की जुबान, गोली की जुबान, कि जी हमने तहैया कर लिया है कि अब हम जो है फितरतुल हिंदुस्तान और फितरतुल खवारिज इनकी बेखनी करके रहे। ऐसे होता नहीं है। यही लहजा था, यही अल्फाज थे जब बांग्लादेश अभी नहीं बना था, वो मशरकी पाकिस्तान था, जिसमें इसी तरह लोगों को आपने दबाने की और राय रास्त पर लाने की कोशिश की और मुल्क तोड़कर बैठ गया। अब देखिए, वो एक खौनक फातरुल अक्ल, एक जोकर, मैं समझता हूँ कि ये कुदरत का मजाक है हमारे साथ। शबाश, उसने क्या कहा, टाई लगाई हुई है, पकड़ा हुआ है, ऊपर कोट पहना हुआ है, आग और पानी इकट्ठे नहीं रह सकते। अब हम, शबाज शरीफ तुझे समझ आ जाएगी जब तेरी नस्ल को पकड़ के घसीटेंगे लोग, तो दुनिया में कहीं चले जाओ। मैं देख रहा हूं, मेरी आंखें मुस्तकबिल का मंजर देख रही हैं। तुम्हारी नस्लों में से कोई शख्स नहीं बचेगा दुनिया में किसी जगह भी हो जो इस मुल्क के साथ आप कर रहे हो, और ना आस पास वाले बचेंगे। अब हुकूमत की तब्दीली नहीं आएगी, अब तब्दीली कोई और आएगी। ये जमीन वही तब्दीली मांगती। मैं क्यों इमरान खान की तारीफ करता हूँ, मैं क्यों इमरान खान का ममनून एहसान हूँ, मैं क्यों उसे सल्यूट करता हूँ कि कैसा इर्रेलेवेंट शख्स था जिससे तवक्को ही नहीं थी मुझे, लेकिन वो ऐसा खड़ा हो गया और खुदा ने उसकी ऐसी रहनुमाई करना शुरू कर दी कि वो जंग जो जाके 100 साल जिसके लिए मैदान लगना था, उसने मैदान लगा के दे दिया है अवाम को, और साथ शौर भी दे दिया है। शौर की तलवार भी दो धारी पकड़ा दी है उनके हाथों में। फैसला हो जाना चाहिए। इस तरह पाकिस्तान कायम नहीं रह सकता। आने वाली नस्लें तबाह और बर्बाद हो जाएंगी। आने वाली नस्लों के लिए ये पाकिस्तान नहीं होगा अगर रहा तो। अव्वल तो मैं कह रहा हूं रहेगा नहीं। अगर ये रहे तो ये है सिक्योरिटी रिस्क इस मुल्क के लिए, इस रियासत। नाज़रीन कराम, जब भी कैमरे के सामने बैठता हूं मैं हमेशा बड़ी नरम हूं, समझा जाता हूं, बज़्म यारा में बड़े धीमे लहजे में गुफ्तगू करने वाला, लेकिन ऐसे लगता है कि जैसे मेरे ज़ब्त के बंद टूट जाते हैं। लेकिन जो इस कैफियत में भी मैं कहता हूं, एक एक लफ्ज, एक एक हर्फ नाप तोल के कहता हूं और मुकम्मल जिम्मेदारी के साथ कहता हूं। अब आइए नाज़रीन इकराम जरा दूसरे मौजू की तरफ। पूरा पंजाब बंद, पंजाब के अंदर आने वाले बाकी सूबों के रास्ते भी बंद। लाहौर इस वक्त ऐसे है कि जैसे कोई जेल खाने के अंदर कोई 114 जेलें बना दी, एक जगह से दूसरी जगह कोई नहीं जा सकता। मैंने पहले भी कहा कि आज मेरे बेटे की बारात है, हो सकता है बारात आज पहुंचे भी ना पहुंचे, वो वहीं रहे, अल्लाह ना करे। और अब ये कैफियत, मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको अपनी राय पेश करूं। ये इजराइल को तस्लीम करने का आप समझ लीजिए कि खुफिया तौर पर अंगूठे हाथों पैरों के लगा के दे आए हुए। अब आइए तहरीके लब्बैक की तरफ। हैरान कुन हद तक गजा में जो कुछ होता रहा, ये सारे खामोश रहे, हलवे खाते रहे, नान उड़ाते रहे, ना आता न पता। फिर लोगों ने भी क्या किया, आप देखिए ना डिजिटल मीडिया क्या है, इनकी तस्वीरें आनी शुरू होगी। उंगली घुमाओ तो तस्वीरें इनकी, नाक में नथनी पहनी हुई है, पैरों में घुंघरू बांधे हुए हैं, इमरान जान की अदा की तरह कहीं इन्हें नाचता हुआ दिखाई दिया जा रहा है। ये सब कुछ देख रहे थे। इनका ख्याल था कि अब तो मामला जो है वो सुलह सलाई की तरफ जा रहा है। सुलह सलाई नहीं होगी, ज़ाहिर आज भी खबर है 8 कालमी की सुलह होगी। मैं कहता हूं कतई तौर पे ये सुलह नहीं हो, ये सारा इंतजाम आर्जी होगा। सिर्फ हमास अपने बंदे रहा करवा लेगी, इजराइल अपने बंदे रहा करवा लेगा। उसके बाद हमास एक पूरी ताकत और पूरे जोर के साथ हमलावर होगी। नतीजा भी मैं आपको बता चुका हूं कि एक फलस्तीनी को भी वहां नहीं रहने दिया जाएगा। ये इजराइल का मंसूबा है। उसके बाद ईरान है, ईरान के बाद फिर पाकिस्तान की बारी। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी अच्छी तरह जानती है कितनी दफा हमलों के लिए बिल्कुल तैयार था हमारे एटमी रिएक्टर्स पे इजराइल। अब तहरीके लब्बैक को हुआ क्या है,
ایک بات طے شدہ ہے ناظرین اکرام، یہ ہماری خفیہ ایجنسیاں جنہیں ہم سمجھتے ہیں کہ بڑے عقل مند لوگ ہیں، اچھا یہ بھی میں اللہ کو حاضر نظر جان کے کہتا ہوں کہ میرے شہر ایک محلہ ہے امام صاحب، وہاں ایک عباس نامی میرا کلاس فیلو ہوا کرتا بایا میں، تو کافی سالوں کے بعد اس کے ساتھ جب میری ملاقات ہوئی تو وہ اس دنیا سے اب تو جا چکا ہے، تو اس نے بتایا کہ یہ مجھے میرے ساتھ تحریک حرکت المجاہدین یہ ISI نے بنوائی ہے، میرا تو اس وقت پولیس کے ساتھ بڑا ہے فلاں، تو یہ تحصیلوں کی سطح پر بندوں کو پکڑ کر تحریکیں بنواتے ہیں، وقت ضرورت اپنے کام میں لاتے ہیں، کہیں پریشر بلڈ کرتے ہیں، ہندوستان کو یہ میسج پہنچاتے ہیں کہ جناب ہر گاؤں کے اندر لوگ کشمیر کے لیے تڑپ رہے ہیں، حالانکہ یہ خود دیواروں پہ چاکنگ کرو، خود لوگوں کو آگے بڑھاتے ہیں، یہ سول انتظامیہ کو کہتے ہیں کہ بھائی ان کی بات مانو۔ وہ وقت بھی آگے تھا، یہ لشکر طیبہ والے انہوں نے جگہ جگہ پہ اپنے صندوق رکھ دیے، چندہ ڈالو بھائی، اور میوزک کی دکانیں جہاں لوگ کیسٹس بیچا کرتے ہیں، خبردار آواز ہے، تو جہنم بنا دیا تھا چند دنوں کے لیے انہوں نے۔ پھر مشرف نے خود ہی نے پیدا کیا، خود ہی آگے بڑھایا، پیدا تو پہلے کے تھے لیکن باوجود اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا۔ پھر ان پہ ذرا خاص کر 9/11 کے بعد انہیں اپنی پڑ گئی تحریک لبیک، جب یہ سارے سوشل میڈیا پہ ان کی شلواریں اتار کر انہوں نے رکھ دی لوگوں نے، تو انہوں نے سوچا یار ہم بھی کوئی احتجاج کر رہے ہیں، باز کیا ایجنسیز نے، باز کیا انہیں پہلے کہ نہ بھی نہ یہ نہیں کرنا، انہوں نے کہا ہمارے تو پلے کچھ نہیں رہے گا، ہم نے تو بھی سیاست کا آغاز کیا ہے، ابھی تو کرین کو ووٹ بڑے کنسیڈریبل ووٹ ملے تھے پاکستان کے اندر، جماعت اسلامی سے زیادہ ووٹ ملے تھے، تو ان کا خیال تھا، خیال ہوتا نا خواب دیکھنا، اس میں کوئی پابندی تو نہیں ہے، ان کا خیال تھا کہ ہم بہت بڑی طاقت بن کر ابھریں گے، اور جب انہوں نے دیکھا کہ ایجنسیوں نے تو ہمیں پیدا کر کے ہم ہی کو مروا دیا ہے، انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو احتجاج کریں۔ اب احتجاج ہوا، اس وقت تک آنسو گیس ایک طرف لے کر کھڑے ہیں، ایک طرف پتھر لے کر، ابھی 2 گھنٹے کے بعد صورتحال واضح ہوگی کہ کون سا لوپ ہول رہ گیا ہے، کیونکہ حکومت نے تو جگہ جگہ کنٹینر لگا کر گاڑیاں کھڑی کر کے رکاوٹیں کھڑی کر کے کسی کو ایک محلے سے دوسرے محلے جانے کے قابل نہیں رہنے دیا لاہور کے اندر، اور تمام اسلام آباد جانے کے راستے بند کر دیے گئے۔ اس سے ایک فائدہ پہنچا ہے لیکن وہ فائدہ عارضی، اس فائدے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ناظرین اکرام، یہ میں آپ کو اپنے تجربے سے کہہ رہا ہوں، لیکن وقتی طور پہ پہنچا ہے وہ یہ کہ امریکہ کو انہوں نے کہا ہے دیکھا جناب ہم نے جو آپ کے ساتھ معاہدہ کیا ہے ہمیں ہمارے ملک میں کیا بھگتنا پڑ رہا ہے، جناب ہماری کوئی مدد کیجیے، اور اگر کسی کا خیال یہ ہے کہ ایسے واقعات رونما ہوں گے اور عمران خان جو پس منظر میں جاتا جائے گا، میں دیانتداری سے اپنے تجربے کی بنا پر کہتا ہوں ناظرین اکرام، پاکستان کا سب سے بڑا ایشو اس وقت، باقی سارے ایشوز موجود ہیں، سیاسی، معاشی، اخلاقی، وہ اپنی جگہ ہے، ان کا حل ہی عمران خان۔ پاکستان کی سالمیت خطرے میں کہہ چکا ہوں، ٹوٹ رہا ہے، پھوٹ رہا ہے، جل رہا ہے، ٹوٹنے سے بچ سکتا ہے، پھوٹنے سے بچ سکتا ہے، ڈوبنے سے بچ سکتا ہے اگر عمران خان اس وقت قوم کے درمیان میں کھڑا۔ آج اتنا ہی کافی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔